बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। अब तक की जो अहम खबरें मैं अब तक पहुँचा देता हूँ। एक तो ईरान की और अमेरिका की सूरत हाल जूं की त्यों बरकरार, उसके अंदर किसी किस्म की डेवलपमेंट नहीं आ रही। ऐसा लगता है कि डोनाल्ड ट्रंप पहले मामले को ठंडा करना चाहते हैं और फिर मुज़ाकरात के अंदर जो चीज़ें उनको मिले उनको अपनी कामयाबी डिक्लेयर करके जो एक पॉलिटिकल डैमेज डोनाल्ड ट्रंप को हुआ वो उसको कंट्रोल करना चाहते हैं। लेकिन हालात बदल जाते हैं, चीज़ें बेहतर भी हो सकती हैं, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने जो कर दिया है और जिस किस्म की शर्मिंदगी अमेरिका को उठानी पड़ी है गुज़िश्ता 1.5-2 महीने में, उसके बाद अमेरिका के अंदर डोनाल्ड ट्रंप की मकबूलियत को बहुत झटका लगा है। अब उन्हें फेस सेविंग कैसे मिलेगी, इसके लिए डोनाल्ड ट्रंप की जो सबसे बड़ी उम्मीद है वो पाकिस्तान से बंधी हुई है कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल या वज़ीर आज़म उन्हें कोई फेस सेविंग लेकर देंगे। लेकिन इस सारे के बीच में अमेरिका ने इसराइल और अरब इत्तेहादियों को $8.5 अरब से जायद मालियत के हथियार फराहम करने की मंजूरी दे दी है। ये अमरीकी महकमा खारजा की जानिब से खबर आई है और खबर ये बताती है कि अमरीका ने इसराइल को और जो अरब इत्तेहादी हैं, जिनमें UAE भी है, कतर भी है, बाकी ममालिक भी हैं, अब इन्हें दिफाई साजो सामान जो है वो देने का फैसला किया है। $8.5 अरब के हथियार अगर अभी मिलते हैं इन ममालिक को तो इस चीज को इस जंग के साथ जोड़कर देखा जाएगा। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने एक दावा किया है, ये अमरीकी अखबार है, आप जानते हैं डोनाल्ड ट्रंप आजकल जरा इस अखबार को पसंद नहीं कर रहे, लेकिन बड़ी लंबी तारीख है इस अखबार की, सारी दुनिया जानती है कि बड़ा इंपॉर्टेंट और बहुत पुराना अखबार है, इसकी क्रेडिबिलिटी भी है। इस अखबार के मुताबिक अगले हफ्ते पाकिस्तान में मुज़ाकरात का एक दौर हो सकता है, बल्कि यहां दावा किया गया कि अगले हफ्ते पाकिस्तान में मुज़ाकरात का अगला दौर होगा। लेकिन ऑफिशियली ना अमेरिका ने इसके बारे में कोई बात की है, ना पाकिस्तान ने इसके बारे में कोई बात की है, ना ही ईरान ने इसके बारे में कोई बात की है। देखिए, ईरान ने अपनी तजावीज़ पहले दी, डोनाल्ड ट्रंप ने उन्हें रद्द कर दिया, फिर ईरान ने दोबारा तजावीज़ दी, डोनाल्ड ट्रंप ने दोबारा उन्हें रद्द कर दिया। ईरान लगातार लचक दिखा रहा है और आबने हुर्मुज़ की एक तो ईरान ने बंदिश की हुई है ना, और एक अमेरिका ने नाकाबंदी की हुई है। अमरीकी नाकाबंदी इतना आसान काम नहीं है कि ईरान उसको सर्वाइव कर जाए लंबे अरसे के लिए। ईरान के ऊपर दबाव बढ़ रहा है और जैसे जैसे ईरान के ऊपर दबाव बढ़ता चला जाएगा, ईरान कोशिश करेगा कि मुज़ाकरात करके इस नाकाबंदी का खात्मा किया जाए या फिर लड़के खात्मा किया जाए, कुछ ना कुछ करके उन्हें इस सूरत हाल से अपने आप को निकालना है। क्योंकि अगर उनके कुओं से तेल निकलकर दुनिया तक नहीं जाएगा तो उनके पास कमाई का कोई दूसरा बड़ा जरिया ईरान के पास मौजूद नहीं है। तो ऐसे में जो मौजूदा ईरानी रजीम है उसके लिए भी एक बड़ा प्रॉब्लम है ना कि वो डोनाल्ड ट्रंप को तो फेस सेविंग चाहिए, लेकिन जो ईरान का मौजूदा रजीम है उन्हें भी अपने लिए एक फेस सेविंग चाहिए। देखें, ये बात हमें तस्लीम करनी पड़ेगी कि ईरान में जो मौजूदा हुकूमत है वो अवाम को कोई बहुत बड़े बड़े रिलीफ नहीं दिलवा पाई। दुनिया के साथ ईरान कटा रहा और इस रजीम की लड़ाई रही पूरी दुनिया के साथ और अमेरिका की वजह से रही। और अपने इनके जो अकायद हैं, जो नज़रियात हैं, जिनकी बुनियाद के ऊपर ईरान एग्जिस्ट करता है, आप उनसे इत्तफाक करें या इख्तलाफ करें, उसकी वजह से ईरान का फड्डा रहा मुख्तलिफ ममालिक के साथ और मुख्तलिफ नज़रियात के साथ। और बहुत बड़ा जो रिलीफ दिया जा सकता था, तेल पैदा करने वाला मुल्क है ईरान, जितना उसको अमीर और जितना बेहतर होना चाहिए था वो उतना अमीर नहीं है, क्योंकि बहुत सारे नुक्ता नज़र से ईरान ने बड़ा अच्छा परफॉर्म भी किया। लेकिन फिर भी जो ईरान का मौजूदा रजीम है उसके पास भी जो वाहिद फेस सेविंग है वो ये है कि वो अमेरिका के खिलाफ खड़ा है। यानी उनकी पूरी मकबूलियत और उनका पूरा बयानिया ही वो ये है कि हम अमेरिका के सामने डट कर खड़े हैं, हमने जालिम के सामने झुकना कबूल नहीं किया। देखिए, ईरान जो है वो शिया अक्सरियत मुल्क है और ये जो हमारा अहले तशी का फ़िरका है, इस फ़िरके में ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये अहले बैत का हर जगह पे नाम लेते हैं और वाक़या करबला को याद करते हैं। तो जब भी कभी कोई ये बयानिया बनाता है तो वो अहले तशी में बहुत मकबूल होता है कि वो डट कर खड़ा है और जालिम के सामने झुक नहीं रहा। अब ईरान की हुकूमत ने अपने मुल्क में ये बयानिया बनाया हुआ है जो मौजूदा रजीम है और इस बयानिए को वो कभी नहीं छोड़ेंगे, तो उन्हें भी अपने लिए फेस सेविंग रखनी पड़ेगी। तो वो एक हद से ज्यादा लचक दिखा नहीं सकते। ये बड़ा बारीक काम हो रहा है मुज़ाकरात वाला। देखना यह है कि पाकिस्तान इसमें कामयाब हो सकता है और किस हद तक कामयाब होता है, अमेरिका को कितनी फेस सेविंग मिलती है। डोनाल्ड ट्रंप वहां पे रोला डाल देंगे, मैं जीत गया, मैं जीत गया, मैं जीत गया। यहां पे ईरानी जो है वो सेलिब्रेशन कर देंगे कि हम जीत गए, हमने जश्न मना लिया। तो ये इसी तरह होगा। लेकिन अमेरिका में एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम यह है कि ईरान तो अपने मीडिया को कंट्रोल कर देता है। ईरान में ऐसा कोई जमहूरियत नहीं है, यानी वो जैसे एक नॉर्मल जमहूरियत वाला सिस्टम होता है वो उससे थोड़ा मुख्तलिफ है। वहां पे वो कंट्रोल कर देते हैं मीडिया को, चीजों को। लेकिन अमेरिका में ये कंट्रोल नहीं हो सकता। वहां पे मीडिया जो है वो धोखे रख देता है हुकूमत को। तो
अमेरिकन कुछ भी कहते रहे, वहां की हुकूमत जितने मर्जी ताशे बजाती रहे, वहां का मीडिया बताएगा कि जनाब आपको बहुत मार पड़ी है और आप अपने मकासद में कामयाब नहीं हुए, जो जो आपने दावे और वादे किए थे वो आप पूरे नहीं कर पाए। ये प्रॉब्लम अमेरिका के साथ रहेगा। तो ईरान ने फेस सेविंग देनी है अमेरिका को भी, और खुद भी उन्होंने अपना जो मकबूलियत की उनके पास एक वाहिद बड़ी वजह है कि वो डट कर खड़े हैं, वो भी उन्होंने वजह अपने हाथ से नहीं जाने देनी। एक और चीज ये है कि ईरान को बिल्कुल अमेरिका पे भरोसा नहीं है। ईरानी फोर्सेस के बयान के मुताबिक उनके पास इस बात के शवाहिद मौजूद हैं और उन्हें ये शवाहिद मिले हैं कि जल्द अमरीकी जारहियत के नतीजे में दोबारा जंग हो सकती है, यानी अमेरिका दोबारा से कोई लड़ाई छेड़ सकता है और फिर कशीदगी बढ़ जाएगी, एक मरतबा फिर जंग शुरू हो जाएगी। अमेरिका ने कहा कि उनकी एयरफोर्स मुकम्मल तौर पे तबाह हो गई है, कुछ भी बाकी नहीं बचा। उनके हेलीकॉप्टर आते हैं, अब भी अटैक करते हैं, तो वो तो बाकी है अभी भी। फिर मिसाइल्स के बारे में जो कुछ कहा गया वो भी उल्टा हो रहा है। सीआईए की ये रिपोर्ट जो है ये बताती है कि अमेरिका के लिए जंग आसान नहीं होगी। अमेरिका अपने मिसाइलों का आधा जखीरा इस्तेमाल कर चुका है, ईरान के लगभग 70% बाकी है। तो ये एक अलार्मिंग सिचुएशन है। दोबारा लड़ाई लगती है तो डोनाल्ड ट्रंप के लिए, अमेरिका के लिए मजीद मुश्किलात होंगी। खासतौर पर देखें ना, अमेरिका के अंदर प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ता चला जा रहा है डोनाल्ड ट्रंप के लिए, क्योंकि वहां पे पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ रही हैं। यहां इसके ऊपर एक रिपोर्ट भी आ गई है, बल्कि अमेरिका में सर्वे हुआ है और लोग काफी नाराज हैं डोनाल्ड ट्रंप से। अमेरिका में पेट्रोल की कीमतों में तारीखी इजाफे ने शहरियों की बड़ी तादाद को शदीद माली दबाव में मुब्तला कर दिया है। ये रिपोर्ट ये बता रही है कि 3 मुश्तरका सर्वे किए गए हैं अमेरिका में और शहरियों की बड़ी तादाद ने शदीद माली दबाव में होने का इशारा दिया। सर्वे में 81% अमरीकियों का कहना है कि ईंधन की बढ़ती हुई कीमतों ने उनके घरेलू बजट को मुतासिर किया है, और ज्यादातर लोग ये समझते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप इस सूरत हाल के लिए जिम्मेदार है। सियासी वाबस्तगी के लिहाज से जो डेमोक्रेट से ताल्लुक रखने वाले लोग हैं उनके 99% और 63% जो आज़ाद लोग हैं जिन्होंने अपनी राय दी, जबकि डोनाल्ड ट्रंप की अपनी पार्टी के 32% लोगों ने डोनाल्ड ट्रंप को इस सारी सूरत हाल के लिए जिम्मेदार करार दिया। अब आप यहां से अंदाजा कर लें कि 63% अमरीकी कह रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ही जिम्मेदार है इस बहरान का, जो बहरान इस वक्त पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से बढ़ती हुई कीमतों में अमेरिका को उसका सामना है। एक और चीज़ भी है कि दुनिया के ममालिक भी ये समझना शुरू हो गए हैं कि अमेरिका ने दुनिया के लिए एक बहरान पैदा कर दिया और एक ऐसी लड़ाई ले ली जिसकी ज़रूरत नहीं थी। गैर ज़रूरी लड़ाई लड़ी, किसी किस्म का कोई फ़ायदा भी हासिल नहीं हुआ, कोई टारगेट अचीव नहीं हुआ, उल्टा पूरी दुनिया की इकॉनमी को ठुस कर दिया और पूरी दुनिया को मुश्किलात में डाल दिया। आपने हुर्मुज़ के अंदर जो कुछ अब हो रहा है उसका खुमियाजा पूरी दुनिया भुगत रही है, ख़ासतौर पर खलीजी ममालिक। अब यहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप की बातचीत हुई है यूरोपीय कमीशन की सदर से। इसमें डोनाल्ड ट्रंप ने खुद ट्वीट करके इसके बारे में जो बताया वो मैं आपके सामने रखता हूँ। डोनाल्ड ट्रंप को वैसे भी आदत है धमकी लगाने की, तो वो हर एक को धमकी लगा देते हैं। वो कहते हैं जी हमने कई मौज़ूआत पे बातचीत की और हम इस बात पे मुत्तहिद हैं कि ईरान के पास कभी भी जौहरी हथियार नहीं होने चाहिए। वो अपने लोगों को मारते हैं तो ऐसे लोग बम पर काबू नहीं रख सकते, वो लाखों इंसान की जान ले सकता है। मैं सब्र के साथ इस इंतजार में हूं कि यूरोपीय यूनियन तारीखी तजारती मुआहदे के लिए अपने हिस्से को पूरा करे, जिस पर हमने मुख्तलिफ मुलाकातों के अंदर इत्तफाक किया था, जो अब तक का सबसे बड़ा तजारती मुआहदा है। ये भी उन्होंने तजारती मुआहदे की भी बात की, क्योंकि देखिए वो ये बता रहे हैं कि हमारी इकॉनमी तबाह हो गई है। यूरोप का जो बंदा भी डोनाल्ड ट्रंप से बात करता है वो यही बात करता है कि ये क्या पंगा आपने डाल दिया, इसकी वजह से हमारी इकॉनमी को इफेक्ट हो रहा है। जब इकॉनमी की बात हुई तो डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी ट्रेड की बात की अमेरिका के साथ उनकी, और वहां पे एक वादा था कि यूरोपीय यूनियन जो है वो टैरिफ को सिफर कर देगा अमेरिका के लिए। तो उन्होंने कहा जी कि उसके लिए मैंने टाइम दे दिया कि हमारे मुल्क की 250वीं सालगिरह तक का वक्त मैंने डेडलाइन दे दी है यूरोपीय यूनियन को कि वो अपने टैरिफ को हमारे लिए सिफर कर दे। बसूरत दीगर बदकिस्मती से उनके टैरिफ में फौरी तौर पर बहुत ज्यादा सतह पर इजाफा कर दिया जाएगा। इधर फिर धमकी लगा दी डोनाल्ड ट्रंप ने। ट्रंप की जुबान में मुझे ऐसा लगता है कि जब तक डोनाल्ड ट्रंप 2 4 5 धमकियां ना लगाएं सुबह से शाम तक, डोनाल्ड ट्रंप को शायद सुकून नहीं मिलता। नादरीन अब आ जाए पाकिस्तान के अंदर खबरों में, लेकिन उससे पहले डोनाल्ड ट्रंप ने चाइना जाना है और चीन का दौरा करना है। 1 हफ्ता बाकी है और इसमें यह बहुत इंपॉर्टेंट एक दौरा होने जा रहा है डोनाल्ड ट्रंप का चीन में। इसमें जो बड़े इश्यूज हैं, तो ट्रेड का बहुत बड़ा इशू है, अमेरिका और चाइना के बीच में एक सर जंग चल रही है, पैसे की एक लड़ाई है, डॉलर आगे जाएगा, युआन आगे जाएगा, फ्यूचर के अंदर सुपर पावर कौन होगा,
اکانومی کی ایک وار ہے دونوں ملکوں کے بیچ میں چلتی رہتی ہے. امریکہ جو بھارت کے بہت سارے نخرے برداشت کرتا ہے وہ اس لیے بھی کرتا ہے کہ وہ بھارت کو چائنا کے خلاف ایک ہتھیار کے طور پہ ہمیشہ رکھنا چاہتا ہے. یہ بات سب لوگ سمجھتے ہیں. بھارت امریکہ کا ناک کا بال اسی لیے ہے کہ وہ چائنا کے بالکل ساتھ ہے اور ایک بہت بڑی آبادی ہے, بلکہ دنیا کی سب سے بڑی آبادی ہے آلموسٹ. تو اب یہ جو دورہ ہے اس میں 3 چیزیں بہت امپورٹنٹ ہوں گی. ایک تو اکانومی, ایک بہت اہم چیز آبنۂ ہرمز, اور ایک تائیوان. تو تائیوان کے حوالے سے چائنا نے پھر سٹیٹمنٹ جاری کیا ہے کہ امریکہ اور چائنا کے بیچ میں جو تعلقات ہیں ان میں تائیوان ایک سرخ لکیر ہے. ناظرین, سہیل افریدی کی جو تقریر ہے اس کے اوپر بڑا سخت رد عمل آنا شروع ہو گیا ہے, اور یعنی جو انہوں نے بیان دیا اس کے اندر جو باتیں انہوں نے کی اس کے اوپر اس وقت مختلف ایسے صحافی جن کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات ہیں یا وہ وہاں سے لائن لے لیتے ہیں, وہ دھمکی آمیز رویہ اختیار کر رہے ہیں. کچھ جو حکومتی لوگ ہیں وہ اس کے اوپر جو ہے وہ زمین آسمان کے کلابے ملا رہے ہیں کہ اب یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, یا پی ٹی آئی کے لیے, عمران خان کے لیے بڑی مشکلات پیدا ہو جائیں گی. دیکھیں سہیل افریدی نے کہا کیا, پہلے اس پہ آپ غور کر لیں. سہیل افریدی وزیر اعلیٰ کے لیے جب عمران خان صاحب نے ان کو نامزد کیا تو ان کی ذات کے اوپر بار بار کیچڑ اچھالا گیا. انہیں کہا گیا کہ وہ دہشت گردوں کا ساتھی ہے, پھر کہا گیا کہ یہ اسمگلر ہے, پھر کہا گیا کہ ان پڑھ جاہل ہے, پھر تعلیم یافتہ نہیں ہے, اس کی اہلیت نہیں ہے, پھر یہ اینٹی پاکستان ہے. تو اس قسم کی بہت ساری چیزوں کے تمغے سہیل افریدی کو لگائے گئے اس وقت. اب وہ وزیر اعلیٰ بن گیا عوامی طاقت سے, اس کے بعد اس نے اس کا رد عمل دیا, اور رد عمل دینے سے پہلے اس نے ایک ریکویسٹ کی جہاں پہ فائر فائٹنگ ہو سکتی تھی کہ ٹھیک ہے میں وزیر اعلیٰ بن گیا, آپ نے بدتمیزی بھی کر لی, میں وزیر اعلیٰ بھی بن گیا, تو اب مجھے عمران خان سے ملوائیں تاکہ میں جاؤں اور جا کر اپنی پارٹی کے معاملات اور اپنے صوبے کے معاملات کو چلاؤں عمران خان کے ویژن کے مطابق. لیکن پھر اس کی ملاقات بھی نہیں کروائی گئی. وزیر اعظم سے اس کی بات ہوئی, وزیر اعظم نے اس کے ساتھ ادھر ادھر کی بات کی, تو اس نے کہا نہیں مجھے عمران خان سے ملوائیں. وزیر اعظم نے کہا میں پوچھ کر بتاتا ہوں. یہ ایک نیا لطیفہ اس کے ساتھ کر دیا گیا. اب جب اس کی ملاقات بھی نہیں کروائی جا رہی, جب وہ عدالتی آرڈرز لے کر قانون کے مطابق جیل میں اپنے لیڈر سے ملنے گیا تو ایک ایس ایچ او نے اسے روک دیا. تو پھر رد عمل تو آئے گا نا. پھر جلسے میں کھڑے ہو کر اس نے کہا کیا, اس نے تو کسی کو گالی نہیں دی, اس نے کسی کو دھمکی بھی نہیں دی. اس نے سادی سادی بات کی کہ جناب میں عمران خان کو جیل میں ملنے گیا تھا اور مجھے انہوں نے ملنے نہیں دیا, جو غیر قانونی ہے اور عدالتوں کی توہین ہے. دوسرا, اس نے ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو پشاور میں آ کر دھمکی دی اس کا اس نے تذکرہ کیا, اور اس نے کہا کہ میرے خلاف وفاقی وزراء نے اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے گھٹیا زبان استعمال کی ہے. اب بجائے اس کے کہ پاکستان کا میڈیا یا پاکستان کے دانشور اس بات کے اوپر تنقید کریں کہ ایک شخص عدالت کا آرڈر لے کر جاتا ہے ملنے کے لیے اپنے لیڈر کو, اور وہ ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ ہے, اور ایک ایس ایچ او پاؤں کی ٹھوکر سے یا جوتے کی نوک پہ رکھتا ہے عدالت کے احکامات کو اور اس وزیر اعلیٰ کو ملنے نہیں دیتا, تو میڈیا کو تو اس پہ شور مچانا چاہیے. بات تو یہ کرنی چاہیے کہ عدالت کا آرڈر موجود ہے, آپ عدالت کے آرڈر کے اوپر عمل درآمد کیوں نہیں کر رہے؟ بھئی ایک بندہ عدالت کا آرڈر لے کر گیا ہے, وہ وزیر اعلیٰ ہے ایک صوبے کا, اس نے بہت کام کرنا ہے. پہلے آپ نے اس کے بارے میں گھٹیا زبان استعمال کی, اس کے بعد وہ وزیر اعلیٰ بن گیا, وہ پھر بھی جا رہا ہے اپنے لیڈر کو ملنے کے لیے اور عدالت کا آرڈر لے کر جا رہا ہے, آپ اس کو ملوا نہیں رہے. اس کے اوپر تو کوئی نہیں بولا, کسی نے اس کے اوپر ایک لفظ نہیں بولا, کسی کو اس کے اوپر غصہ نہیں آیا کہ بھی ایک وزیر اعلیٰ کی آپ توہین کر رہے ہیں اتنے بڑے عہدے کی. دوسرا, آپ عدالت کی توہین کر رہے ہیں اور لگاتار کر رہے ہیں. ملاقاتیں آپ نہیں ہونے دے رہے عدالتی احکامات کے باوجود, اس پہ کوئی نہیں بولا. لیکن جب اس بندے نے شکوہ کیا کہ میرے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی ہے تو انہوں نے کھپ ڈال دی. ہوتا کیا ہے, پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا نا یہ طریقہ کار ہے, یہ بندے لانچ کر دیتی ہے کوئی بھی ایکشن لینے سے پہلے کہ ابھی پروپیگنڈا کرو, ماحول بناؤ, ماحول کو گرم کرو تاکہ ہم گرم لوہے کے اوپر چوٹ لگائیں. یہ اسٹیبلشمنٹ کا بہت پرانا طریقہ ہے. یہ لوگوں کو مارتے ہیں مارتے ہیں مارتے ہیں, اور جب لوگ شکوہ کرتے ہیں تو یہ کہتے ہیں یہ بدتمیزی ہے. یعنی آپ جتنا مرضی پاکستانیوں کو ماریں, پاکستانی اگر آگے سے شکوہ کریں کہ آپ ہمیں کیوں مارتے ہیں تو اس کو اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بدتمیزی قرار دے دیتی ہے. اب وزیر اعلیٰ نے تو غیر قانونی کام کرنے کے اوپر تنقید کی ہے کہ آپ یہ کر نہیں سکتے. ڈی جی آئی ایس پی آر ایک سیاسی پریس کانفرنس کر کے گئے جو ان کا مینڈیٹ نہیں ہے, وہ اپنے حلف کی خلاف ورزی کر رہے ہیں.
وہ سیاسی پریس کانفرنس نہیں کر سکتے کہ لیکن انہوں نے اس میں سیاسی باتیں کی ہے, وہ اپنی ڈومین سے باہر نکلے ہیں, جو انہیں نہیں کرنا چاہیے تھا, یہ ان سے بڑی غلطی ہوئی ہے. اب اس کا رد عمل تو آئے گا, تو اس کا جب رد عمل آیا اور وہ بھی صرف شکوے کی صورت میں آیا, کوئی گالم گلوچ نہیں ہوئی, لیکن گالم گلوچ بریگیڈ جو ہے وہ لانچ کی گئی سی ایم آفریدی کے خلاف. تو اس سے ہوگا کیا؟ اب دھمکیاں لگائی جا رہی ہیں کہ جی عمران خان صاحب کو اب یہ والا نقصان ہو جائے گا اس سے, یا وہ والا نقصان ہو جائے گا اس سے, تو پی ٹی آئی کے لیے اچھا نہیں ہوگا. تو پہلے پی ٹی آئی کے لیے یا عمران خان کے لیے کوئی بہت اچھا ہو رہا ہے اس ملک میں. ایک تازہ مثال آپ سن لیجئے, عمران خان صاحب پہ ایک مقدمہ ہوا تھا 2022 میں, جب انہوں نے آزادی مارچ نکالا تھا 25 مئی 2022 کو, آپ کو یاد ہوگا, جب یاسمین راشد صاحبہ پہ اور دیگر خواتین پہ پہلی مرتبہ لاہور میں بدترین تشدد کیا گیا تھا. ان کی ساری گاڑی جو ہے وہ توڑ دی گئی تھی, تمام رکاوٹیں عبور کر کے عمران خان صاحب ڈی چوک تک پہنچ گئے تھے. یہ وہ میں دن کی بات کر رہا ہوں, 25 اور 26 مئی 2022. تب عمران خان صاحب کے اوپر ایک مقدمہ درج کیا گیا تھا ترنول میں. یہ جو مقدمہ تھا یہ فروری 2024 میں, اس میں عمران خان صاحب کو باعزت بری کر دیا گیا تھا عدالت کی جانب سے. فروری 2024 کو عمران خان صاحب باعزت بری ہو گئے تھے. اب اس مقدمے میں بھی پولیس نے عمران خان صاحب کا چالان جمع کروا دیا. جس کیس میں کوئی شخص باعزت بری ہو جاتا ہے نا, وہ کیس اس شخص کی حد تک ختم ہو جاتا ہے, پھر آپ اس شخص کا نام نہیں لے سکتے اس کیس کے اندر. انہوں نے کیا کیا, انہوں نے چالان جمع کروا دیا. جتنے بھی کورٹ رپورٹرز ہیں یا جتنے بھی قانون اور آئین کو سمجھنے والے لوگ ہیں, وہ سر پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ اس ریاست کو ہو کیا گیا ہے. یہ ایک پاگل پن کا شکار ہو چکی ہے. ایک مقدمہ جس میں عمران خان صاحب کو باعزت بری کیا گیا, اسی مقدمے میں پولیس نے عمران خان صاحب کو لگ بھگ 1.5 سال گزرنے کے بعد, 2.25 سال گزرنے کے بعد دوبارہ چالان کر دیا. یہ فروری 2022 کی بات ہے جب عمران خان صاحب کو اس کیس میں باعزت بری کیا گیا تھا. تو یہ ناظرین ان کی صورتحال ہے. اب عمران خان صاحب نے دوبارہ احتجاج کا اعلان تو کرنا ہے, اور اس حوالے سے کچھ چیزیں جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف میں بھی زیر غور ہیں, اور عمران خان صاحب نے بھی احکامات جاری کرنے ہیں. دیکھیے اس مرتبہ جو ہے نا وہ پنجاب کا رول بہت امپارٹنٹ ہوگا, کیونکہ پنجاب سے جو لوگ احتجاج کرنے نکلیں گے وہاں سے ایک اور مومنٹم بنے گا. خیبر پختونخوا میں جو 3 جلسے کیے ہیں تابڑتوڑ نئے وزیر اعلیٰ نے, ان سے ایک مومنٹم خیبر پختونخوا میں بنا ہے. اور ابھی یاد رکھیے گا کہ یہ جو اضلاع ہے جہاں پہ جلسے کیے سہیل آفریدی نے, یہ وہ اضلاع ہے جہاں پہ وہ خود وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے. قبائلی علاقے ہیں, کرک کا علاقہ ہے, خیبر کا علاقہ ہے, یہ اس طرف جا رہے ہیں. ابھی یہ مانسیرا والی سائڈ پہ نہیں آئے, ابھی یہ مالاکنڈ والی سائڈ پہ نہیں آئے, ابھی یہ چترال یا دیر والی سائڈ پہ نہیں آئے, ابھی یہ سوابی یا مردان والی سائڈ پہ نہیں آئے, جو پاکستان تحریک انصاف کے بڑے زبردست اور مضبوط گڑھ ہیں, جہاں پہ تحریک انصاف نے نواز شریف کو شکست دی ہے. اور ابھی تو یہ ڈی آئی خان میں نہیں گئے. تو ان سارے علاقوں میں